जिस इमरान खान को आप माइनस करना चाह रहे थे वो इमरान खान कैसे प्लस होगी और अवाम ने उनको प्लस कर दिया। इमरान खान को अटक जेल से निकालने के लिए दरख्वास्त दे दी गई। जज अमयू दिलावर बरतानिया पहुंच के उनकी तलाश जारी और एक नौजवान ने जज अमयू दिलावर को तलाश भी कर लिया। 2 रोज़ में समाप्त करो और हमें इंसाफ दो। आज की गोरख धंधा में इन नुकात के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा अबरार कुरैशी। आपसे महातुम जज अमयू दिलावर जो हैं वो बरतानिया पहुंच चुके हैं और इससे पहले हम भी कंफ्यूज थे कि शायद मराकश जा रहे हैं। फिर एक नोटिफिकेशन आया जिसके तहत पता चला कि वो किसी यूनिवर्सिटी में जो है वो लेक्चर देंगे, लोगों को बताएंगे ह्यूमन राइट्स क्या होता है, इंसाफ क्या होता है। जज अमयू दिलावर को रातों रात इसलिए भेजा गया क्योंकि उनको हमने इज्जत देनी थी, इंग्लैंड में बेचना था, तहफ़्फ़ुज़ देना था, जबकि हकीकत ये है कि जज अमयू दिलावर ने बरतानिया नहीं आना था। एक और जज साहब का नाम नॉमिनेट किया गया था, उनका वीज़ा लग चुका था, सारी चीज़ें थीं और आखिरी वक्त के ऊपर आके जज उनको माइनस करके फैज़ या समथिंग उनका नाम था वकील साहब जज साहब का, तो उनकी जगह जज अमयू दिलावर को भेज दिया गया। जब वो कल हीथरो पहुंचे तो वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान मौजूद थे, जिसमें वो शायान नौजवान जो है वो उनको कल तो ना तलाश कर सके, मगर आज उस नौजवान ने जिस होटल में जिस जगह के ऊपर ठहरे हुए थे जज अमयू दिलावर अपने लोगों के साथ नाश्ता कर रहे थे, उनको बड़ी हाई फाई सिक्योरिटी जो है वो बरतानिया में मुहैया की गई है। उस सिक्योरिटी को ने जब शायान वीडियो बना रहे थे, उनके साथ कोई साथी थे, तो उस सिक्योरिटी ऑफिसर ने उनका मोबाइल छीनने की कोशिश की और उसको गिरा दिया। तो साबित ये हुआ, कन्फर्म ये हुआ कि जज अमयू दिलावर जो हैं वो बरतानिया में ही मौजूद हैं। लेकिन वो क्या हाल होगा उनका, क्या कैसे वो बेहाल होंगे जब वो जहाँ 13 अगस्त को उन्होंने लेक्चर देना है, जब वो वहाँ जाएंगे तो कैसी सूरत हाल होगी। मगर बदकिस्मती से ये अच्छी सूरत हाल नहीं है, ऐसे होना नहीं चाहिए। तो अमयू दिलावर खान जो हैं वो बरतानिया में हैं और यहीं पे उनका क़याम है और यहाँ उनकी मौजूदगी का 100% कन्फर्म हो चुका। आप लोग जो इस्टेब्लिशमेंट पीडीएम की हुकूमत इमरान खान को प्लस माइनस इक्वल टू -0 करना चाह रहे थे, उनको लग पता गया कि अवाम ने इमरान खान को प्लस कर दिया। प्लस ऐसे किया कि आपको यकीनन पता होगा कि पेशावर का जो मेयर का इलेक्शन था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जो थे इनाम उल्ला, अ, आम सा वर्कर था जो गेट पे खड़े होते थे और 10वें नंबर के ऊपर जब लोग अंदर इंटर होते थे तो ये वहाँ खड़े होते थे ज़मान पार्क में या बनी गाला में लोगों की देखभाल करना। मेयर के इलेक्शन का मैदान मार लिया और पीटीआई ने 20,735 वोट लेकर कामयाब हो गए और मौलाना फजल रहमान साहब जो थे, जमात इस्लामी जो थी, ये सारे लोग हार गए। नताइज कैसे हुए इनको बयान करता हूँ और फिर हम आगे बढ़ते हैं। नताइज बताने के बाद आप हैरान होंगे कि किस नौइयत के जो नताइज हैं वो वहाँ पे देखने और सुनने को मिले हैं। मगर याद रखिएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अवाम के अंदर से माइनस नहीं किया जा सकता। क्यों नहीं किया जा सकता जी? तहसील मिथरा मेयर चेयरमैन इलेक्शन पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट 155 पोलिंग स्टेशन थे टोटल। पीटीआई ने 20,735, एएनपी अवामी नेशनल पार्टी ने 4,112, जमात इस्लामी ने 7,641, जेयूआई ने 15,927 वोट लिए। धांधली के बावजूद, कारकुनों को झंडे ना उठाने के बावजूद, कंपेन ना करने के बावजूद इनामुल्ला वहाँ से जीत के 20,000 वोट लेकर, और इस तरह से साबित क्या हुआ अवाम इमरान खान के साथ हैं, अवाम इमरान खान को पसंद करते हैं। ये पिछले इलेक्शन में हारा हुआ इलेक्शन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक आम से कारकुन इनामुल्ला जो थे उन्होंने जीत लिया। और अब करें इमरान खान को माइनस, जो मर्जी चीज़ें कर लें, नफ़रत बढ़ेगी, मुनाफ़िक़त जन्म लेगी। अवाम के दिलों से आप इमरान खान को नहीं निकाल सकते। पहले शायद निकाल लेते, अब जब जेल में डाल दिया है तो आप इसको मार भी दें, कुछ भी कर लें, अवाम ने आपको नहीं कबूल करना। किसी सूरत वो आपको कबूल नहीं करेंगे। और ये जो इलेक्शन हुआ है, अगर आप इससे भी सबक नहीं सीखेंगे तो फिर आप क्या कर पाएंगे, ये आप बेहतर जानते हैं और बेहतर चीज़ों को सुलझा सकते हैं। अब इमरान खान को अटक जेल से निकाला जाए
اور کسی اور جیل میں رکھا جائے یا کہاں لے جایا جائے، اس سلسلے میں پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلاء ہیں انہوں نے درخواست دی ہے، اور وکلاء کے حوالے سے مزید بھی اپڈیٹ، چونکہ آج منڈے ورکنگ ڈے ہے، سپریم کورٹ کیا کرے گی، وکیل کہاں پہنچے ہیں، کیا اپلیکیشن سائن ہو سکیں گی، اور عمران خان کے ساتھ جیل میں کیا چیزیں ہو رہی ہیں، اور جیل میں ان کے نشے کے حوالے سے کیا خبریں پھیلائی جا رہی ہیں، یہ میں اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو کچھ ایویڈنس کے ساتھ چیزیں دکھاؤں گا۔ تاہم عمران خان کو اٹک جیل سے اڈیالہ جیل، بلکہ پہلے اٹک جیل کے بارے میں بتا دیتے ہیں۔ ظاہر ہے اس کا نام اگر اٹک ہے تو یہ اٹک کی طرف ہی ہے۔ ایک پل ہے جو بڑے لمبے انگریزوں کے دور کا بنا ہوا ہے، بند ہے، وہاں سے پاس سے ایک دریا بھی بہتا ہے، آئی تھنک دریائے سندھ وہاں سے گزرتا ہے، یہ کیا کوئی اس طرح کی کہانی ہے، اور بالکل ویرانے میں ہے۔ دفعہ 144 کا نفاذ ہے، وہاں پہ سوائے پولیس کے، بچوں کے اور عورتوں کے کوئی نہیں جا سکتا، اور تمام راستے جو ہیں وہ بند ہیں، اور بڑا مشکل ہوتا ہے وہاں پہ پہنچنا، کیونکہ نواز شریف صاحب کو بھی اٹک جیل میں رکھا گیا تو اس وجہ سے یہ خواہشیں تھیں، یہ ارادے تھے کہ عمران خان کو وہاں پہ رکھا جائے۔ عمران خان کو اٹک جیل سے اڈیالہ جیل منتقل کرنے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی گئی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی اٹک جیل میں حراست غیر قانونی قرار دی جائے، اس میں یہ استدعا کی گئی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو جیل میں 1 کلاس کی سہولیات فراہمی کا حکم دیا جائے، درخواست گزار نے کہا ہے۔ ڈاکٹر فیصل سلطان کو چیئرمین پی ٹی آئی کا میڈیکل چیک اپ کرنے کی اجازت دی جائے، یہ بھی اس میں گزارش ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو اپنی فیملی اور وکلاء سے ملاقات کی اجازت دی جائے، جبکہ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل نعیم حیدر پنچوتا نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے۔ اب جو سابق وزیر اعظم ہوتا ہے، نو ڈاؤٹ عمران خان صاحب کہتے تھے وہاں سے اے سی نکال دیں گے، فلاں چیز کر دیں گے، پنکھے نہیں ہونے چاہیے، مگر سابق وزیر اعظم کے لیے اس کے باوجود جو جیل ہوتی ہے وہ کالی کوٹھڑی نہیں ہوتی، وہ سزائے موت کا کوئی قیدی نہیں ہے، اس نے کوئی کسی کی جان نہیں لی، وہاں پہ نہیں رکھنا چاہیے۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا یہ استدعا قبول ہوگی، ہائی کورٹ کوئی فیصلہ دے گی، یا ایسے ہی درخواستیں دیتے رہیں گے، اور آگے سے درخواستوں کے اوپر جنہوں نے فیصلے کرنے ہیں ان کو ڈرا دیا جائے گا، وہ ڈر جائیں گے، خوف کی زد میں آ جائیں گے، اور اس طرح کی ساری صورتحال ہے۔ پھر یہ کہا بھی جا رہا ہے کہ 2 روز میں یہ سماعت کی جائے اور ہمیں انصاف دیا جائے۔ عمران خان کے یہ وکیل کہہ رہے ہیں کہ یہ جو جج ہمایوں دلاور نے فیصلہ دیا ہے اس کے خلاف ہمیں جو درخواست ہے اس کے اوپر بھی فیصلہ سنانا چاہیے، سپریم کورٹ میں بھی ہم جائیں گے، ہائی کورٹ میں بھی جائیں گے، اور یہ فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے، کیونکہ اس فیصلے کے اندر جو ہے وہ ذاتی بغض و عناد ہے، یہ غلط چیزیں فیصلہ سنایا گیا ہے، توشہ خانہ جس کیس کو وجہ بنایا گیا، یا تو اس کا مقصد تھا عمران کو صرف اندر کر کے پھر نواز شریف، زرداری، جتنے سارے لوگ ہیں ان کو بھی توشہ خانہ میں ہم گرفتار کریں، یا پھر یہ کوشش کی جا رہی تھی کہ اور کوئی عمران خان کے خلاف ثبوت نہیں ملا تھا، القادر ٹرسٹ ہو، قتل کی ایف آئی آر ان کے اوپر تھی، 200 سے زائد ایف آئی آر تھیں، تو توشہ خانہ ہی ایک چیز ان کو ملی تھی جس کے اندر ہم جج ہمایوں دلاور کی عدالت سے ان کو سزا دلوا سکتے تھے۔ اب اس ساری صورتحال میں عمران خان صاحب کا جیل میں کیسا حال ہے، وکیل ملے نہیں ملے، اگلا ایپیسوڈ جو ہے وہ بڑا اہم ہے، چونکہ اس میں دلیر پاکستان کا لیڈر اور پاکستان کے بزدل عوام جو ہیں اس کے بارے میں بھی آپ کو بتائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، نئے ایپیسوڈ میں آپ سے دوبارہ جلد ملاقات ہوگی۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔